इसके ऊपर लीमू डाल लेते थोड़ा सा, ये सिंपल इनका बीफ टिक्का। ये जो ग्रेवी है ना, ये मज़ेदार चीज़ है भाई, ये खाने वाली चीज़ है इसके अंदर यार, माशाल्लाह बहुत कमाल। ये जो चटनी है ना, जो पुदीने और थोड़ा सा इसमें दही डाला हुआ उन्होंने, अच्छा चावल चने मेवा हड्डी की और मिक्स गोश्त भी डालते हैं। ये देखो सुभान अल्लाह, और ये इसमें नली नज़र आ रही है अंदर, कमाल। तो ये पेशावर का एक ऐसा फूड है जो जगह जगह पे आपको रेडियो में भी नज़र आता है, लेकिन हम इसको स्पेशल जगह से ट्राई करने के लिए आए थे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर सुपरली अमेजिंग एंड डिलीशियस वीडियो वंस अगेन। इस वक्त मैं मौजूद हूँ पेशावर में। ये मेरे पीछे आपको किस्सा खानी बाजार का दरवाज़ा नज़र आ रहा है, इसे किस्सा खानी गेट भी बोलते हैं। यहाँ से हम इंशाल्लाह बहुत सारा फूड यहाँ पे ट्राई करने आए हैं पेशावर के अंदर। पेशावर का गोश्त के यहाँ पे सबसे खूबसूरत बात यह है कि गोश्त में गोश्त का टेस्ट आता है, मसालों का टेस्ट बहुत कम आता है। तो अभी हम यहाँ पे पहली वीडियो स्टार्ट करने लगे, यहाँ पर इंशाल्लाह हम 4-5 एपिसोड करेंगे इंशाल्लाह, उससे तक ज़्यादा भी करें। तो जितने भी होंगे इंशाल्लाह सारे इस चैनल के ऊपर आएंगे। अभी जो हम हैं किस्सा खानी बाजार के अंदर जा रहे हैं, यहाँ से हम जायका चावल ट्राई करेंगे, उसके बाद हम ट्राई करेंगे यहाँ पे नली वाले चपली कबाब ताजमहल के, और काके के तिक्के हम ट्राई करेंगे। अभी जायका चावल पर चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सर जी, ये रोड आ रहा है खैबर बाज़ार की तरफ से, ये खैबर बाज़ार है और ये है किस्सा खानी दरवाज़ा, और ये किस्सा खानी बाज़ार की एंट्रेंस है। यहाँ पर एंट्रेंस पर ही सामने है जायका चावल, ये इनके पास चलते हैं। सर जी, ये है जायका चावल। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक ठाक है अच्छा चावल चने मेवा हड्डी की और मिक्स गोश्त भी डालते हैं। ओहो माशाल्लाह, यार ये प्लेट बना आ रहे हैं माशाल्लाह। और ये ऊपर किशमिश डाली है आपने और चने आ गए ना, ये मेवा भी है, सही है, ये किशमिश आ गई, सही हो गया, ये पैक हो गए। इसके नीचे आपने पानी रखा हुआ है? इसके नीचे पानी है। ये जो भाप निकल रही है पानी है इसके नीचे? हाँ ठीक है, उससे गर्म रहता है ना। आपका नाम क्या है? अब्दुल्ला। माशाल्लाह, ये काम कब शुरू हुआ था? 10 साल। आपने शुरू किया है? अब वालिद साहब ने? वालिद साहब ने। वालिद साहब बैठे नहीं है, फोत हो गए। चलो अल्लाह पाक उनकी मगफरत फरमाए। अब आप और बड़ा भाई बैठते हैं? वो पीछे देख, ये छोटा भाई है। अच्छा माशाल्लाह, सही है। नली ये जो है ना, इनके पास ख़त्म हो गई है। अभी हम इनसे खाली गोश्त वाली प्लेट ट्राई कर लेते हैं। ये गोश्त आ गया। ये आ गया शबा मेवे, ये आ गए और मेवे, ठीक हो गया जी। यार ये देखो, ये हमारी प्लेट तैयार हो गई, आ गई है। ये इसमें जो है ना, ये देखो, ये इन्होंने किशमिश डाली है इसमें, ये चने डले हुए हैं साथ में, और ये नीचे गोश्त है। ये देखो गोश्त कितना कमाल किस्म का गला हुआ है यार, ये तो हाथ लगाने से टूटे जा रहा है। तो जी इसको ट्राई कर लेते हैं, यहाँ से थोड़ी सी बोटी तोड़ लेते हैं, मेवे रखते हैं साथ में से, और ये चावल। इसी पहली बाइट हम ट्राई करते हैं, इसमें लाहे वाला बता देते हैं। यार बहुत कमाल चावल है, एक एक चीज़ का जायका है, होता है ना बहुत कमाल। ये बहुत चीज़ है चने जो पके हुए ना, ये चने, ये देखो ये चने है ना, चने का अपना जायका आ रहा है। ये जो किशमिश है, ये किशमिश है, इसका अपना जायका आ रहा है। चावल का अपना जायका आ रहा है जो यखनी में बने हुए हैं, और गोश्त का अपना जायका आ रहा है। हर चीज़ का अपना अपना जायका अलग अलग से आ रहा है।
मतलब एक मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि मिक्स होकर एक फ्लेवर आ रहा है और सिर्फ एक ही फ्लेवर आ रहा है, इसमें चार फ्लेवर एक टाइम पे आ रहा है, इसके अंदर चार से पांच फ्लेवर इसके अंदर आ रहे हैं। गोश्त बिल्कुल भी हैवी लग रहा है, मतलब खाने में ऐसा होता है ना पालका कि गोश्त आप बहुत ज़्यादा च्यूई होता है, बहुत ज़्यादा चबाया नहीं होता, हैवी लग रहा होता है, ये कुछ भी हैवी नहीं है इसके अंदर, बहुत कमाल लाइट किस्म का गोश्त लग रहा है। इसकी प्रोटीन्स अपनी जगह पर हैं लेकिन बिल्कुल भी हैवी नहीं लग रहा भाई ये खाना, बहुत मज़ा माशाल्लाह। यानी कि भाई नली ख़त्म हो गई हुई है, नली के साथ खाने का इसको मज़ा आता, दोबारा बहुत मज़ा आता था, लेकिन नली ख़त्म हो गई हुई है, वो है नहीं, अगर वो होती ना तो इसमें पाँच छः जायके इकट्ठे हो जाने थे, पाँच छः जायके का मतलब है कि तबाही होनी थी ये चीज़। जायका चावल हमने ट्राई कर लिया, बहुत कमाल के चावल है। सबसे अच्छी बात ये थी कि जो गोश्त था ना वो बहुत ज़्यादा लाइट था और उसके अंदर कोई भी हैवी वाली फीलिंग नहीं आ रही थी मुझे। ऑब्वियसली उसके अंदर प्रोटीन्स बहुत ज़्यादा होंगी लेकिन खाते हुए बिल्कुल भी फील नहीं हुआ कि मैं बड़ा गोश्त खा रहा हूँ या बीफ खा रहा हूँ, बिल्कुल बहुत लाइट और मक्खन की तरह का मुलायम था, बहुत कमाल का गोश्त था। अभी तो हम थोड़ा सा आगे आ गए इसके बिल्कुल सामने, जायका चावल के बिल्कुल सामने लेफ्ट साइड ना, यहाँ पे एक बंदा पकौड़े बना रहा था और ये पनीर के पकौड़े हैं, ये पकौड़े मैंने आज तक नहीं ट्राई किए, तो मुझे यहाँ के बताया कि आम लोकल चलते हैं यहाँ पे, तो ये पनीर के पकौड़े अभी इनसे ये ट्राई कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भजन? ठीक ठाक है, उर्दू समझते हैं ना? संग हाल दे खैर दे, मैं लाहौर से आया, मुझे ज़्यादा पछतो नहीं आती। ठीक है, अच्छा ये अंडे वाला बर्गर बन रहा है, अंडे वाला ये सही हो गया माशाल्लाह, ये बर्गर बन रहा है, क्या नाम है? जानी बर्गर, जानी मछली एंड जूस पॉइंट। अबे ये चिप्स बन रहे हैं, चिप्स बन रहे हैं, वाह जी वाह माशाल्लाह। और ये क्या चीज़ है जी? ये चिकन पीस, चिकन कबाब, चिकन कबाब, ये छोटे छोटे, ये फिश, ये बटेर, ये फिश, ये बटेर भी रखा हुआ है, ओ वाह। ये जी पीछे पकौड़े बन रहे हैं, एक पनीर इसके अंदर जा रहा है। हाँ मेरा चैनल सब्सक्राइब करो, ये कह रहा है भाई ऊँची आवाज में, कहो तो जी ये बन रहे हैं शामी के बाबिया, देखो भाई इतने बच्चे ने माशाल्लाह, क्या नाम है आपका? बिलाल। बिलाल माशाल्लाह, ये बिलाल ने भाई शामी कबाब बनाया और ये हमारे लिए जो है ना इसने चीज़ वाले कबाब, चीज़ वाले पकोड़े बनाए, चीज़ वाले पकोड़ा, पनीर वाले पकोड़े बनाए भाई। ये देखो ये पनीर है गाय का, ये कह रहा है 850 रुपये किलो, 850 रुपये किलो गाय का पनीर है, उसके पकौड़े बने हुए ये, इसको हम ट्राई कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह, नाइस, मजेगा, बोली वाला जो दूध होता है ना, बोली वाला दूध, ये उसके बाद जो पनीर बनता है जिस दूध का, ये वो वाला पनीर है, उसके इन्होंने पकोड़े बनाए हुए हैं। तो पनीर की अपनी हल्की सी एक मिठास होती है, दूध की अपनी एक मिठास होती है, वो मिठास है और साथ में ऊपर बेसन लगा हुआ है, बहुत अच्छे लग रहे हैं माशाल्लाह, मज़े के लग रहे हैं। अभी हम आगे मूव कर रहे हैं, अभी हमने यहाँ से पनीर के पकौड़े ट्राई कर लिए, पनीर के पकौड़े की जो कीमत थी ना वो 20 रुपये का एक पकौड़ा था, लेकिन हमने ट्राई किया वो 60 रुपये इसके हमने दिए। अहमद हसन इनका नाम है चैनल का, फूड वॉक पीके, फूड वॉक पीके का चैनल है इनका, यूट्यूब पे इंस्टाग्राम पे भी अवेलेबल है, अब इनको वो फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं इनका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप मुझे कुछ बता रहे थे यहाँ के बारे में। अच्छा, इस जगह को किस्सा खानी इसलिए कहते हैं, ये बेसिकली जो है फारसी जुबान का लफ्ज़ है, किस्से जैसे हम कहते हैं, किस्सा और खानी मतलब बयान करना। अच्छा, सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया से लोग आते थे, ट्रेडर्स और पेशावर हब था, यहाँ पे सराय होते थे किस्सा खानी में, और यहाँ पे मुसाफिर आके ठहरते थे, मुख्तलिफ जगहों के आते थे और किस्से सुनाते थे, ठीक है, और इसलिए ये नाम यहाँ का किस्सा खानी। सही है, इस वक्त मौजूद है यकातूत गेट है ये सामने हमारे, यकातूत गेट के बिल्कुल सामने ये यकातूत पुलिस स्टेशन है और पुलिस स्टेशन के अंदर ही सड़क अंदर जा रही है। इस पर आप अंदर आएंगे तो आपके राइट साइड में ना ये कबाब है, तो मेरे पीछे है ये शॉप, ये ताजमहल चपली कबाब, इनके पास चपली कबाब होते हैं, उसके अंदर ये स्पेशल मिक्स ऐड करते हैं, जिससे हम गुदा बोलते हैं या बोन मैरो बोलते हैं वो ऐड करते हैं, तो उससे जो कबाब का टेस्ट है ना वो यकीनन डिफरेंट होगा। अब इनसे वो ट्राई करते हैं, ये जो है ना यहाँ पर वापस चपली कबाब बन रहे हैं, ये मसाला बना रहे हैं, इसका मसाला है ना, और ये वो मिक है, कुदा अंडा है, ये मिक है, ये नली है, ये नली है जी। अच्छा सही हो गया, ये कबाब आया पीछे से, इसके अंदर इसमें अंडा ऐड हुआ है और ये नली ऊपर आ गई, ये देखो ये ताज़ा नलियाँ यहाँ से निकल निकल के उधर तवे पे जा रही हैं।
اچھا جی ہمارے سامنے جو ہے نا دو چپلی کباب آ گئے، یہ دیکھو یہ دو چپلی کباب ہے، ٹھیک ہے، یہ ان کے اوپر جو ہے نا یہ انڈا لگا ہوا ہے اور یہ نلی ہے، یہ مکھ ہے، ٹھیک ہے، یہ نلی، یہ انڈا لگا ہوا ہے اور یہ اس کا سائز دیکھو ماشاء اللہ، یہ پورا چپلی کباب، یہ اس کا سائز ہے ماشاء اللہ، یہ میرا ہاتھ ہے اور یہ دیکھو آدھا، یہ ایک پاؤ کا کباب ہے اور یہ دو کباب ہے، آدھا کلو بنتے ہیں، یہ 280 روپے کے آدھا کلو ہے یہ۔ ابھی اس کے ساتھ یہ ہمیں نان ملا ہے، یہ والا یہاں کا ٹریڈیشنل نان ہے، چھوٹے سے مدرے نان سے، چھوٹے نان بولتے ہیں، مدرے نان بھی بولتے ہیں اس کو پنجابی میں۔ تو جی یہاں سے ہم اس کو توڑے ہیں، یہ کباب کو، یہ ہمارے پاس کباب آ گیا، ٹھیک ہے، اس کے اوپر ہم ساتھ ڈالتے ہیں تھوڑی سی اس کی نلی، یہ آ گئی نلی اس کے اوپر، یہ دیکھو یہ نلی آ گئی، ٹھیک ہے، یہ نلی ہے اور ساتھ میں تھوڑا سا یہ جو انڈا انہوں نے بنایا ہوا ہے نا، یہ انڈا، یہ انڈا بھی ساتھ اوپر رکھ دیتے ہیں، یہ پورے کباب کی بائٹ ہے۔ بسم اللہ وعلی برکت اللہ، یار کباب کا ٹیکسچر اتنا اسموتھ ہے، وہ انڈا اور جو نلی اوپر ہم نے ایڈ کیا نا اس کے، اس کی وجہ سے جو سب سے پہلے انڈے کا فلیور آیا، پھر نلی کا فلیور آیا، پھر جا کے کباب کا فلیور آیا اور نان کا فلیور اتنا زیادہ نہیں تھا۔ پھر میں اس کو سمپل ٹرائی کر رہا ہوں، سمپل کباب ٹرائی کر رہا ہوں ایک، اس کو ایسے نہیں ٹرائی کریں گے، اس کو اپنے ٹپیکل اسٹائل میں یہ لیں گے چٹنی، جو اس کے ساتھ ہمیں چٹنی دی گئی ہے، اس کو چٹنی کے ساتھ اس کو ہم اس کے اندر ڈپ کریں گے، اس کو ہم دیں گے غوطے ایسے، یہ دیکھو ایسے اس کو ہم غوطے دیں گے، پوری طرح سے اس کو نہلا دیں گے اور پھر اس کو ٹرائی کریں گے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت کمال، یہ جو چٹنی ہے نا، جو پودینے اور تھوڑا سا اس میں دہی ڈالا ہوا انہوں نے، پودینے کی چٹنی ہے یہ، بہت کمال ڈش ہے یار۔ اچھا بھائی جان، ادھر اس میں نا رش لگ چکا، ہم نے کھانا یہاں سے کھا لیا ہے، کباب جو تھے نا وہ بہت اچھے تھے کباب، اس میں ایک چیز جو میں ایڈ کرنا بھول گیا تھا وہ یہ تھا کہ کباب جو تھا باہر سے بہت زیادہ کرسپی تھا اور اندر سے بہت زیادہ نرم سافٹ اور کمال کا ٹیکسچر تھا اس کا۔ اس وقت جو ہے نا فل یہاں رش لگ چکا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ بہت یہاں رش لگا ہوا ہے، انہوں نے ایک توے کی بجائے یہاں پہ دو توے ہو گئے، دو توے انہوں نے کر دی ہیں اس ٹائم، رش ماشاء اللہ لگ چکا ہے۔ لیکن ابھی ہم یہاں سے جا رہے ہیں آگے، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہم جا رہے ہیں اشرف روڈ، وہاں پہ حاجی افضال کے تکے ہم نے ٹرائی کرنے ہیں، کاکے کے تکے بھی اسے کہتے ہیں۔ اچھا کاکے کے تکے بولتے ہیں، پہلے ایک کلو میٹر چل کے آئے تھے، اب دو کلو میٹر چل کے واپس جائیں گے، کیونکہ ہم نے باہر والے راستے جانا ہے، تو جو کھایا پیا سارا ہضم بھی ہو جائے گا ان شاء اللہ، تو ابھی وہاں چلتے ہیں۔ اچھا جی، ابھی ہم اس وقت موجود ہیں اشرف روڈ کے اوپر، کاکا تکا شاپ میرے پیچھے ہے، یہ کاکا تکا شاپ ہے، ابھی ان سے ہم ان کی چیخیں ٹرائی کریں گے، جو بھی ان کے پاس اویلیبل آئٹمس ہیں وہ ٹرائی کریں گے ان سے۔ ایڈریس آپ کو میں سمجھا دیتا ہوں، بہت سمپل ہے، یہ سامنے جو ہے نا یہ اسٹاپ ہے، یہ بی آر ٹی کا اسٹاپ ہے ہرش نگری والا، ہرش نگری سے جب آپ اشرف روڈ کی طرف آئیں گے اور یہ سڑک سیدھی جا رہی ہے چوک یادگار کی طرف، جب آپ اس طرف آئیں گے تو یہ شروع میں ہے، یہ ہے جی کاکا تکا شاپ، یہ ٹین کی چھت لگی ہوئی ہے اور یہ اندر سارا سسٹم ہے ان کا، یہ کارنر کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو ہے نا ادھر سیٹ اپ لگا ہوا ہے ان کے پاس، یہ بن رہی ہے، یہ کیا بنا رہے ہو بھائی، کیا بنا رہے ہو، یہ کیا بنا رہے ہو، گوشت، گوشت، گوشت بنا رہے ہو، کون سا بڑا ہے چھوٹا، بیف ہے، گائے کا گوشت، بیف ٹکا، بیف ٹکے کی کڑھائی بنا رہے ہو، ہاں بناؤ بناؤ، یہ جی یہ بیف ٹکا ڈال رہے ہیں، یہ جو ہے نا یہاں پہ کڑھائیاں بن رہی ہیں اور اس کے اس طرف یہ گلی کے اندر یہاں پہ تکے لگے ہوئے ہیں، باربیکیو لگا ہوا، اب ادھر چلتے ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی جان، کیا یہ لگا رہے ہیں، بیف تکا یہ کیا، یہ بیف تکا ہے سارا، آپ کو صرف بیف تکا ہوتا ہے، اچھا بیف کلیجی چکن، یہ کلیجی ہے، ان کی جو اسپیشلٹی ہے جو کہ احمد حسن نے مجھے بتایا وہ یہ ہے کہ ان کے پاس بیف تکا اور بیف تکے کی کڑھائی، تو ہم نے ایک بیف تکا منگوا لیا، کیونکہ ہم نے پہلے بہت کھانا کھا لیا اس لیے اب زیادہ نہیں کھائیں گے، بیف تکا ہم نے ایک منگوا لیا اور ساتھ ہم نے دو بیف تکوں کی کڑھائی منگوا لی، ویسے آپ کو بنا کے نہیں دیں گے کیونکہ ان کے پاس کوانٹٹی زیادہ ہی ہوتی ہے، کم از کم چار کی بناتے ہیں، اب ہم اس کو کھانے لگے ہیں، اس کو ہم ٹرائی کرتے ہیں ان شاء اللہ۔ یہ سمپل ان کا بیف تکا، بسم اللہ وعلی برکت اللہ، اوئے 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 کمال، اوئے اوئے
कमाल जूसी है यार ये। ओहो हो, मैं इसको चबा रहा हूँ और जूसी से मेरा मुंह भर ही जा रहा है। इतना जूसी तिका है यार, थोड़ा सा मजीद सॉफ्ट होता ना ये तो इसने उस तरह जाना था जैसे वो बिहारी बोटी होती है ना उस तरह होता। अगर थोड़ा सा मजीद सॉफ्ट होता इसको रायते में गोते देते हैं इस तरह करके, ये रायते के साथ इसको ट्राई कर लेते हैं। यार रायते का भी अपना एक फ्लेवर है, लेकिन जो खा के पता चल रहा है ना वो जो खाली खाना चाहिए, खाली खाने वाली चीज़ है। इसके जूसी इतने कमाल है ना जी। ये यहाँ से ना इसकी कढ़ाई है, बीफ टिक्के की कढ़ाई जो उन्होंने टमाटर वगैरह ला के उन्होंने इसको बनाया, इसको ट्राई करते हैं। ये हमारे पास बाइट आ गई, इसमें एक बोटी है पूरी और साथ में ये टमाटर का जो पेस्ट बना हुआ है, और इसको अभी हम थोड़ा सा ऑप्टिमम कर लेते हैं, इसके ऊपर लींबू डाल लेते हैं थोड़ा सा। ये देखो ये जो बीफ टिक्का बना हुआ था ना वो टिक्के की वजह से, जब टिक्का बन के आके दोबारा इस पर फ्राई होता ना तो वो ओवर कुक हो जाता, वो ओवर कुक होने की वजह से थोड़ा सा टिक्का हार्ड हो गया। जो बोटी है वो थोड़ी सी हार्ड हो गई है, लेकिन इस कढ़ाई के अंदर मज़ेदार चीज़ बोटी नहीं है भाई, इस कढ़ाई के अंदर मज़ेदार चीज़ ये है। ये देखो ये जो ग्रेवी है ना ये मज़ेदार चीज़ है भाई, ये खाने वाली चीज़ है इसके अंदर। ये ऐसे करके ना ये देखो ये जो ग्रेवी है ना ये खाने वाली चीज़ है भाई, इसके अंदर कमाल का टेस्ट है इसका। मीठा मीठा था टमाटर हो गया था ना, थोड़ी सी मिठास और खटास दोनों चीज़ें आ रही हैं। ये जो हरी मिर्च है ना यार ये टेस्ट को सही उठा रही है इसके ना, मतलब इस बीफ कढ़ाई के अंदर टिक्का खाने वाला नहीं है, बीफ की बोटी खाने वाली ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो ग्रेवी है बहुत कमाल। थोड़ा मीठा मीठा सा फ्लेवर है इसका टमाटरों की वजह से, बहुत कमाल चीज़ है माशाल्लाह। और लीमू ऊपर डालने की वजह से लेवल हो गया। तो जो टिक्का खाने वाला ना इनका वो रूखा खाने वाला है, उसको रूखा ट्राई करें, कढ़ाई में ट्राई ना करें। अगर आप कढ़ाई ट्राई करना चाहें तो कढ़ाई में असल जो चीज़ का आपको फ्लेवर आएगा वो है टमाटर का जो पेस्ट इनका बना हुआ है, जो इसकी ग्रेवी बनी हुई है उसका टेस्ट ज़्यादा आएगा। तो ओवरऑल अच्छी चीज़ है, बहुत कमाल की चीज़ है, मुझे बहुत मज़ा आया इस चीज़ का। ये है जी लाल चफूर साहब जिनके नाम पर ये रेस्टोरेंट है, लेकिन इनको उर्दू नहीं आती इसलिए हम यहाँ पर इनके वर्कर से बात करेंगे। चलो ये हाजी साहब स्थानुम सदे स्थानुम लाल चफूर स्थानुम दे। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है आपका? नाम क्या जी आपका? यार मोहम्मद। यार मोहम्मद, अच्छा क्या क्या होता है आपके पास यहाँ पे? मेरे पास जो है ना रोज मशहूर है यहाँ का। अच्छा रोज मशहूर है, इसलिए लोग आते हैं। अच्छा ठीक है, तो ये कब शुरू हुआ था, कैसे शुरू हुआ था? ये 10 बजे शुरू होता है, 3 में खत्म होता है। ठीक है ठीक है जी भाई, दो रोज पे कतला। ये अच्छा ये सादा गोश्त होता है, नमक लगा के बस। ठीक है, और आलू होते हैं साथ इसमें जी भाई? ये आलू है, ये चर्बी है, इसके ऊपर ही पकता है। अच्छा यार मोहम्मद भाई, ये बताएं यहाँ पे रश बहुत ज़्यादा माशाल्लाह, आपको इस समय चलाने आते जाते लोग जा रहे हैं, खास वजह है कोई इसकी? इसकी खास वजह ये है भाई जान के हम लोग हर जितना भी मांग रहे हो देता है, 50 का 30 का सस्ता भी है ना। अच्छा फ्रेश भी है इसलिए। अच्छा यानी फ्रेश मिलता है और जितने का मांगो ले ले, जितने का वो मांगेगा आप उसको दे देंगे, 30 का मांगे 50 का मांगे, उसमें बोटी भी डालते हैं आप? बोटी भी डालते हैं। अच्छा माशाल्लाह। तो जी हमारे सामने जा रहा है इसमें रोश आ गई है, देखो ये रोश है। इसके अंदर होता ही है कि ये बूटियाँ होती हैं, मैं आपको ऐसे दिखाता हूँ, ये इसमें जो है ना ये बूटी होती है, ये देखो ये बूटी होती है, ये नरम तरीन ये नरम सी बूटी होती है, ठीक है। और इसको शोरबे में बनाया जाता है, ये यखनी है सारी, ये चर्बी इसकी चर्बी का रोगन है, ये सारा ये जो नज़र आ रहा है ये सारा रोगन इसकी चर्बी का है, और ये आलू इसके अंदर डालते हैं, ये चीज़ें इसके अंदर होती हैं। तो ये जो है ना 300 रुपये की वैसे प्लेट है इनके पास, लेकिन हमने हाफ प्लेट वही मंगवाई है। यहाँ पर रश बहुत ज़्यादा लगा हुआ माशाल्लाह, बाहर इतना गुजरने की जगह नहीं, खड़े होने की जगह नहीं है, गुजरने के लिए रश बहुत ज़्यादा है। तो इसकी हम पहली बाइट लेते हैं, यहाँ से ये बोटी उठाते हैं, ये देखो ये बोटी चेक करो यार, फुल नरम, ये देखो ऐसी गली हुई बोटी है थोड़ा, और ये रोगा में डिप करके ये रोज की हम बाइट लेने लगे।
بسم اللہ والا برکت اللہ. کمال ماشاء اللہ یار, میں نے زندگی میں پہلی دفعہ یہ چیز کھائی ہے, پہلے کبھی نہیں کھائی تھی میں نے, لیکن اتنی کمال چیز ہے نا ماشاء اللہ, اتنی کمال چیز ہے. مطلب گوشت کا ہی فلیور آ رہا ہے اس میں, صرف نمک علاوہ گوشت کو اور کوئی مسالہ نہیں لگا ہوتا اس کو, اور گوشت کی اپنی چربی میں اس کا سارا روغن ہے, اور شوربہ اس کا جو ہوتا ہے یخنی انہوں نے جو بنائی ہوتی ہے وہ بھی اتنی کمال ہے. اب اس کو آلو کے ساتھ بھی ٹرائی کر لیتے ہیں, کیونکہ آلو اس میں کسی وجہ سے ڈالا گیا, وہ کیا وجہ ہے وہ بھی لیٹس فائنڈ اٹ آؤٹ. اس کے ہم اپنی ہم بائٹ ٹرائی کر لیں گے. یہ یہاں سے اٹھاتے ہیں ایک بوٹی چھوٹی سی, یہ بوٹی آ گئی, اس کے بعد ہم رکھتے ہیں آلو, یہ آلو آ گیا ساتھ میں, اور اس کو ہم ڈپ کرتے ہیں رائتے کے اندر, کیونکہ رائتا انہوں نے چٹنی جو ہے ساتھ انہوں نے دی ہوئی, ہمیں چٹنی ساتھ دی ہے, اس کا مطلب کسی وجہ سے دی ہے. اس کو بھی ہم اس میں ڈپ کر لیتے ہیں, یہ ہماری آپٹیمم بائٹ ہے, اس کو ہم ٹیسٹ کر لیتے ہیں. کمال یار, کمال ہے یار, گوشت نمکین ہے, نمکین فلیور گوشت کا آ رہا ہے, آلو کا بھی ہلکا سا فلیور آ رہا ہے, اور یہ جو چٹنی ساتھ انہوں نے دی ہے ہری مرچوں اور دھنیا اور ٹماٹر کی چٹنی ہے, وہ ساتھ جب اس کے مل رہا ہے نا, مطلب یہ گوشت کے ساتھ آلو کے ساتھ اور چٹنی اور روغن اس گوشت کا اپنا مل رہا ہے, وہ ایک کمال بائٹ بن رہی ہے یار, مطلب اینڈ ہو گیا. اگر آپ پشاور آتے ہیں تو خالی روز کھا کے چلے جائیں, پیسے پورے ہو جائیں گے آپ ان شاء اللہ, اتنی کمال چیز ہے ماشاء اللہ. اچھا یار محمد صاحب, بہت مزے کا تھا ماشاء اللہ, بہت مزہ آیا, اللہ آپ کو برکت دے. ٹھیک ہے جی, ان شاء اللہ پھر ملیں گے ان شاء اللہ. السلام علیکم. اچھا بھائی جان, ہم نے وہاں سے روز ٹرائی کر لی یار, کیا کمال چیز تھی, کیا فٹ قسم کی چیز تھی نا, او ہو ہو ماشاء اللہ سبحان اللہ, کمال قسم کی چیز تھی یار, اور اوپر سے جو اس کے ساتھ چٹنی تھی نا یار, وہ چٹنی ٹماٹر اور مرچوں والی چٹنی اتنی کمال لگ رہی تھی ماشاء اللہ, بہت کمال چیز ہے ماشاء اللہ. اب اس کے بعد جو ہے نا, ہم اگلی دکان پہ آ گئے ہیں, اس سے دو دکانیں چھوڑ کے, یہاں پہ میرے پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ حاجی کمین جان, حاجی کمین جان کڑھائی تکہ شاپ ہے. ان کی اسپیشلٹی جو ہے وہ ان کا پٹا تکہ ہے, پٹا تکہ بولتے ہیں چربی کے اندر, چکی کی چربی کے اندر کلیجی کو لپیٹ دیتے ہیں اور اس کو پھر گرل کرتے ہیں, اس کو پھر مطلب کوئلوں میں پکاتے ہیں, اس کو وہ چربی پگھل کے کلیجی کے ساتھ چپک جاتی ہے اور اس کا ایک عجیب کمال قسم کا فلیور بنتا ہے, وہ چکی کی چربی ہوتی ہے. ابھی ہم ان سے وہ ٹرائی کریں گے, ویسے ان کے پاس اور بھی بہت کچھ ہے لیکن ان کی جو اسپیشلٹی ہے وہی ہے. تو یہ پشاور کا ایک ایسا فوڈ ہے جو جگہ جگہ پہ آپ کو ریڈیو میں بھی نظر آتا ہے, لیکن ہم اس کو اسپیشل جگہ سے ٹرائی کرنے کے لیے آئے ہیں. تو ابھی ان کے پاس چلتے ہیں. ان کا سیٹ اپ ہے یہاں پہ جو ہے, یہ ان کے پاس گرل ہو رہا ہے, یہ چکی کی چربی ہے اور یہ ساتھ میں چانپے ہیں, اور یہ آگے پٹا تکا تیار ہو رہا ہے, یہ چربی کے اوپر چربی لپیٹی ہوتی ہے اس کے اوپر, اور یہ جو ہے یہ چرگا بن رہا ہے یہاں پہ, اور پیچھے ماشاء اللہ ان کے پاس کعوہ چل رہا ہے. کعوہ دیکھیں بھائی. وعلیکم, کیا حال ہے بھائی؟ کعوہ بنا رہے ہیں, کعوہ کعوہ بناتے ہیں. او ہو, صحیح ماشاء اللہ, صحیح ہو گیا. یہ جو ہے یہ کعوہ بن رہا ہے, یہ گرل ہو رہا ہے, اور یہ جو ہے نا ان کے پیچھے یہاں پہ کڑھائیاں بھی تیار ہو رہی ہے, کڑھائیاں بھی دیکھ لیتے ہیں بھائی جان. السلام علیکم حاجی صاحب, چنگال دے خیر دے. یہ کیا چیز ہے, چکن کڑھائی ہے؟ ماشاء اللہ, اوہ نمک آ گیا, یہ آ گئے ٹماٹر اور مرچیں. او ہو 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 بھائی جان, کمال ماشاء اللہ. اچھا یہ نمکین گوشت ہے, ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا. اور وہ ساتھ میں لے میں, یہ بھی کڑھائی, چکن کڑھائی ہے, یہ اچھا مٹن کڑھائی ہے, ٹھیک ہے ٹھیک. یہ کڑھائیاں ہیں یہاں پہ ماشاء اللہ, اور یہ جو ہے نا یہ گوشت, تازہ گوشت یہاں سے نکل کے آ رہا ہے, یہاں تازہ گوشت بن رہا ہے ان کے پاس, پورا سیٹ اپ لگا ہوا ہے. بہرحال ہم ان سے جو ہے نا یہ ٹرائی کریں گے, یہ پٹا تکا یہ لٹکا ہوا یہاں پہ انہوں نے آلریڈی بنا کے رکھے ہوئے ہیں, بتا رہے صبح سارا کہ صبح جتنا بھی سامان ہوتا ہے وہ سارے یہ کلیجی ہیں اور وہ بنا لیتے ہیں, ابھی ان سے یہ ٹرائی کریں گے ان شاء اللہ. پٹا تکا ان سے آڈر کر دیا ہم نے, ہم کھائیں گے, تھوڑا آرام کر لیں تب تک آتا ہے, جب تک ہمارا آڈر آتا ہے تب تھوڑا آرام کر لیں, اور ہم لیں گے اس کا پہلا بائٹ. چپ کرے جی, ہمارے سامنے آ گیا پٹا تکا, دس از کالڈ پٹا تکا. یہ اس میں ایک کلیجی ہے, کلیجی کے اوپر جو ہے چربی ریب ہوئی ہے, اور یہ چربی پگھل کے نیچے گئی ہوئی ساری, یہ چکی کی چربی ہے. ان مائی لائف آئی ایم گوئنگ ٹو ایٹ دس فار فسٹ ٹائم, انگلش میں نہیں کرنا ہے بھائی, زندگی میں پہلی دفعہ میں یہ چیز کھانے لگا ہوں, میں آج تک نہیں کھائی, اس کو ٹرائی کرتے ہیں. یہ ایک پیسٹ آتا ہے اس میں, اوئی اتنا روگا نا ماشاء اللہ. یہ پہلی بائٹ ہے, تھوڑی ڈرائی لگ رہی ہے, اس کو میں رائتے میں ڈپ کروں پہلی بائٹ کو ہی.
بسم اللہ و اعلی برکت اللہ. اچھا بڑے بڑے یار اس کا اچھی چیز ہے. اچھا اس میں نا چکی کا جو چکی کی چربی کا فلیور ہے نا وہ آ رہا ہے زیادہ, کیونکہ اوپر لپٹی ہوئی ہے اس کے, اور جو کلیجی ہے اس کا فلیور کم آ رہا ہے. لیکن دونوں چیزوں کو ملا کے ایک اچھی بائٹ بنتی ہے. بہت اچھا یہاں کے جو آلریڈی یہاں کا لوکل فوڈ ہے یہ, بٹ کوئی بہت ایکسٹرا آرڈنری چیز مجھے یہ نہیں لگی. اچھا جی پٹا تکا ہم نے ٹرائی, پہلے میں جاؤں گا پہلے پٹا تکا جو ہے نا ہم نے یہاں سے ٹرائی کر لیا. اس کے اندر زیادہ جو ٹیسٹ آ رہا ہے نا وہ چکی کی چربی کا ٹیسٹ زیادہ آ رہا ہے اس کے اندر, اور کریجی کا ٹیسٹ کم آ رہا ہے. اس لیے یہاں سے مطلب ڈفرینٹ چیز ہے, اچھی چیز ہے, یہاں کی ٹریڈیشنل ہے اس لیے اچھی ہے. تو ابھی ہم یہاں سے جا رہے ہیں واپس بابا ولی کے پاس, تو نماز پڑھیں گے اور پھر بابا ولی کے پاس جائیں گے ان شاء اللہ. ابھی ہم دوبارہ آ گئے ہیں خالد پلازہ میں. خالد پلازہ کارخانہ مارکیٹ کا اسٹارٹ ہے بالکل یہاں پہ, جو دکان ہے پیچھے اوپر میرے بابا ولی ہوٹل ہے. بابا ولی کے پاس ہم جا رہے ہیں, ان سے کھانا ٹرائی کرتے ہیں, ان کے پاس کابلی پلاؤ ہوتا ہے وہ ٹرائی کرتے ہیں ان شاء اللہ. یہ مارکیٹ کا اسٹارٹ ہے, یہ دیکھو یہ پوری مارکیٹ اس طرف ہے, اور یہ مارکیٹ کے لیفٹ سائڈ پہ جو کارنر بن رہا ہے نا یہ اوپر ہے بابا ولی. یہ سیڑھیاں اوپر جاتی ہیں, سیڑھیاں سے بھی اوپر چلتے ہیں. چلو اوپر چل کے دیکھتے ہیں کیا سین چل رہا ہے ادھر. ان کا جو کھانے کا سیٹ اپ ہے نا, جو ان کی انٹرنس ہے, جو ان کا مطلب سٹنگ ارینجمنٹ ہے, وہ وہاں سے جب سیڑھیاں چڑھتے ہیں تو وہاں سے جو ہال آئے گا وہ ان کا سٹنگ ارینجمنٹ ہے. اور ہال کی بیک سائڈ پہ یہ میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہوں گے, یہ ہال ہے اس طرف, اور یہ ہال کی بیک سائڈ پہ, یعنی ہال سے پیچھے جو ہے یہاں پہ ان کا سیٹ اپ ہے. کچن وغیرہ جو پتیلا ان کا چاولوں والا ہے وہ چیک کر لیتے ابھی. السلام علیکم. اردو آج بات ہوتی ہے بھائی, بول تو رہے ہیں, تھوڑا تھوڑا چلتا ہے, تھوڑی تھوڑی چلے گی ان شاء اللہ. کیا نام ہے؟ سلام صدے عبداللہ. عبداللہ بھائی سنگ آل دے خیر دے چھوڑ دے. یہ ہے کابلی پلاؤ, یہ بیف کا جوائنٹ مجھے دیکھو سبحان اللہ, اور یہ اس میں نلی نظر آ رہی ہے اندر, کمال ماشاء اللہ ماشاء اللہ, صحیح ہو گیا. او ہو ہو کیا بات, چاول آ گئے. صحیح ہو گیا ماشاء اللہ. اور یہ اب اس میں آئے گی بوٹی. اچھا یہ تین والا پنجہ رکھا ہوا ہے انہوں نے توڑنے کے لیے, یہ بوٹی آ گئی ماشاء اللہ. یہ دیوار کے اندر انہوں نے فکس کیا ہوا ہے, اس کو اس کے اندر ہی بناتے ہیں, اسی میں پکتا ہے یہ, اسی پتیلے کے اندر جو دیوار کے اندر فکس ہوا ہوا نا اس کے اندر ہی یہ پکتا ہے ماشاء اللہ. یہ بیف کی بوٹیاں, مچھلی کی بوٹی, یہ نلی ہے اور یہ نیچے پک رہا ہے یہ. یہ نلی والی واری واہ, یہ کابلی پلاؤ تیار ہو گیا ہمارا. اس میں پلیٹیں تیار ہو رہی ہیں, مچھلی کی انہوں نے بوٹی ہمیں دیا ہے. یہ دیکھو یہ مچھلی کی بوٹی ہے ساتھ اس میں جو ہے نا, یہ دیکھو یہ مچھلی کی بوٹی ہے چپ چپ. یہ اگر میں اسے سوچا تھا ہاتھ سے کھا لوں, لیکن یہ ہاتھ میں بہت زیادہ چکنائی آ جائے گی اس کی وجہ سے, جس کی وجہ سے چمچ سے کھا لیتا ہوں. یہ دیکھو کیسے نرم گوشت ہے یار, لگ ہی نہیں لگے گوشت ہے. یہ دیکھو ایسے ٹوٹ رہا ہے یہ, مطلب اس دیکھو ذرا یار, سبحان اللہ کتنا کمال کا گوشت ہے یہ. اوہ ساتھ میں یہ جو ہے یہ چاول ہے, یہ کابلی پلاؤ والے چاول ٹھیک ہے. اور ساتھ میں جو اس کے اندر ہے تھوڑا سا انہوں نے گاجر وغیرہ ڈالی ہوتی ہے. یہ دیکھو یہ گاجر انہوں نے ڈالی ہوتی ہے اس کے اندر, یہ تھوڑی سی اس میں کشمش بھی شامل ہوتی ہے ساتھ جو ہے نا. یہ دیکھو انہوں نے ہمیں اسپیشل ٹماٹر والی چٹنی بھی دی ہوئی ہے, لیکن یہ بھی ہم ٹرائی کریں گے اس کو بعد میں, پہلے فی الحال پلین بائٹ لیتے ہیں اس کی. یہ اس میں گوشت آ گیا, اس میں لائے والا رہے گا. یار ایک چیز مجھے بڑی اچھی لگتی ہے, یہ گوشت کو نا اس کے روغن میں پکاتے ہیں, اور روغن میں پکنے کی وجہ سے اس کا بڑا کمال ٹیسٹ آتا ہے. اس میں جو مچھلی کی بوٹی ہے نا, یہ اتنی کوئی چکنائی والی اور فیٹ والی بوٹی ہے نا, اتنی کمال گھلی ہوئی بوٹی ہے, اتنا نرم گوشت ہے. منہ میں جا کے نا حلوے کی طرح سے حلوہ ہوتا ہے نا, گوشت اتنا حلوہ بن چکا ہوا ہے, اتنا یہاں سے گوشت آتے چاول
थोड़ी सी गाजरें आ जाएंगी इसके अंदर, और ये भी आ जाएगा, मेवा भी आ गया। और ये सुबह हम डालते हैं टमाटर की चटनी है, इसके बाद इसके हम इसकी नहरें मारते हैं चिकन के। ये लो, ठीक हो गया। ये हमारी ऑप्टिमम टेस्ट ऐसा है कावली पुलाव बाबा वली से। यार मुझे लग ही नहीं रहा मैं गोल खा रहा हूँ, इतनी को मज़ेदार चीज़ है ये, इतना नरम इतना मुलायम है ना, बहुत कमाल माशाल्लाह। और ये चटनी के ऊपर डाली है इसकी वजह से टेस्ट जो है ना थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो गया, चटनी का टेस्ट चटनी का फ्लेवर बहुत स्ट्रॉन्ग है। अच्छा हमने जो है ना बाबा वली से हमने काबली पुलाव खा लिया है, और अब ये वीडियो हम यहीं पर ख़त्म कर रहे हैं। अभी जो सबसे आपसे अभी तक की जो सबसे मज़ेदार चीज़ थी ना वो भाईजान रोज था, वो कमाल का रोज था यार, बहुत फिट किस्म का रोज था माशाल्लाह, वो एंड है भाई लाल चफूर का रोज एंड है। आप आए यहाँ पे पेशावर आए खाली, वो रोज खा के भी चले जाएंगे ना आपके पैसे इंशाल्लाह पूरे हो जाएंगे। तो अभी हम ये वीडियो यहीं पर ख़त्म कर रहे हैं, इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।